दोस्तों, जिलहज का चांद नजर आने से पहले ये सदका रोज निकालें। कामयाबियां कदम चूमेंगी, हर दुआ पूरी होगी। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि साल के 365 दिनों में वो कौन से 10 दिन हैं जब कायनात का पूरा निज़ाम आपकी एक पुकार पर हरकत में आ जाता है। लोग कहते हैं कि किस्मत बदलने में बरसों लगते हैं, लेकिन मैं आज आपको साबित करूंगा कि जिलहज का चांद नजर आने से पहले का सिर्फ एक छोटा सा अमल आपकी जिंदगी के अगले 10 सालों का फैसला कर सकता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको सदके का वो खुफिया कोड बताने जा रहा हूं जो न सिर्फ आपकी दुआओं को वीआईपी प्रोटोकॉल दिलाता है, बल्कि आपके रिस्क के रास्ते में आने वाली उन रुकावटों को भी जड़ से खत्म कर देता है जिनका आपको गुमान भी नहीं है। अगर आप समझते हैं कि आपकी दुआएं कबूल नहीं हो रही या घर में बरकत खत्म हो चुकी है, तो याद रखें कि आपने शायद वो एक खुफिया चाबी इस्तेमाल ही नहीं की जो सिर्फ इन मुबारक दिनों में काम करती है। अगले चंद मिनट में मैं आपको 9 ऐसी बातें बताऊंगा जिन्हें सुनकर आपका अपनी जिंदगी को देखने का नजरिया ही बदल जाएगा। हम नफ्सियात से लेकर जदीद साइंस तक और कदीम रूहानी इसरार से लेकर घर की बरकत तक हर उस पहलू को खोलेंगे जो आपको एक आम इंसान से एक कामयाब और खुशहाल इंसान बना सकता है। मैं आपको चैलेंज देता हूं कि अगर आपने इस वीडियो का 1 सेकंड भी स्किप किया तो शायद आप वो नुक्ता खो देंगे जो इस साल आपकी तकदीर बदलने वाला था। तो क्या आप तैयार हैं उस सफ़र के लिए जहां से सब कुछ मिलने की शुरुआत होती है? दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि कुछ ख़ास दिनों में हमारा दिल बहुत बेचैन क्यों होता है, या क्यों कुछ लम्हात में हमें लगता है कि अगर हम अभी दुआ मांगेंगे तो वो ज़रूर पूरी होगी? ये सिर्फ एक ख्याल नहीं है, ये इंसानी नफ्सियात और कायनाती वक्त का एक बहुत बड़ा राज है। जिलहज के ये पहले 10 दिन दरअसल इंसानी जहन के लिए एक रूहानी अस्पताल की तरह है। नफ्सियात कहती है कि इंसान का दिमाग जब एक ही तरह की रूटीन और परेशानियों में फंस जाता है तो वो थक जाता है। उसे एक ऐसे वक्फे की ज़रूरत होती है जहां वो खुद को दोबारा से जोड़ सके। जिलहज का चांद नजर आने से पहले की जो घड़ियां हैं वो आपके दिमाग को ये सिग्नल देती हैं कि रुक जाओ, अब बदलने का वक्त आ गया है। आप में से कितने लोग ऐसे हैं जो पिछले कुछ अरसे से जहनी तनाव या किसी नामालूम खौफ का शिकार हैं? अभी कमेंट में या अल्लाह मदद लिखें, क्योंकि आज से आपकी नफ्सियाती उलझनों का हल शुरू होने वाला है। दोस्तों, इन 10 दिनों में जब आप सदके की नीयत करते हैं तो आपके दिमाग में एक ख़ास तब्दीली आती है। यानी जब आप अल्लाह के नाम पर अपने हाथ से कुछ निकालते हैं तो आपका दिमाग उस खौफ से आज़ाद हो जाता है कि मेरा क्या बनेगा। यही वो लम्हा है जहां से आपकी रूह को सुकून मिलना शुरू होता है। ये दिन आपकी रूह को ये यकीन दिलाते हैं कि आप अकेले नहीं हैं। जब आप इन मुबारक दिनों में कदम रखते हैं तो आपका लाशऊर उम्मीद से भर जाता है। और याद रखें, जिस इंसान के पास उम्मीद हो उसे दुनिया की कोई ताकत हरा नहीं सकती। लेकिन सिर्फ ज़हनी सुकून ही काफ़ी नहीं है, हम सबको अपनी ज़िंदगी की ज़रूरतें पूरी करने के लिए रिस्क और बरकत भी चाहिए। तो अब सवाल यह है कि जब हम नफ्सियाती तौर पर तैयार होकर मैदान में निकलते हैं तो अल्लाह हमारे इस अमल को एक सौदे की शक्ल में कैसे कबूल करता है। अब अगला पॉइंट जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो आपके रिस्क के तमाम बंद दरवाजे खोल देगा, क्योंकि अब हम बात करेंगे अल्लाह से सौदा और रिस्क की गारंटी के बारे में। अगर आप जानना चाहते हैं कि अल्लाह के साथ मुनाफा वाला सौदा कैसे होता है तो अगला हिस्सा मिस मत कीजिएगा। पॉइंट नंबर 2। दोस्तों, हम सब दुनिया में कारोबार करते हैं, सौदे करते हैं, लेकिन क्या कभी आपने कायनात के मालिक के साथ सौदा किया है? जिलहज का चांद नजर आने से पहले जब आप सदका निकालते हैं तो ये दरअसल आपका अल्लाह के साथ एक ऐसा मुनाफा बख्श सौदा होता है जिसमें घाटे का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। इसे मैं कहता हूँ सिफर का सफ़र। इसका मतलब क्या है? सिफर का सफ़र यह है कि जब आप अल्लाह के सामने अपनी जेब खाली कर देते हैं, अपने गुरूर को ख़त्म कर देते हैं और ये कहते हैं कि या अल्लाह, मेरे पास जो कुछ था मैंने तेरे नाम पर दे दिया, अब मैं सिफर हो चुका हूँ, अब तू ही मुझे भर दे। और याद रखें, जब बंदा अल्लाह के लिए खाली होता है तो अल्लाह उसे अपनी रहमतों से भर देता है। दोस्तों, आप में से कौन कौन चाहता है कि उसके रिस्क में ऐसी बरकत हो कि वो कभी ख़त्म ना हो? अभी कमेंट्स में रिस्क हलाल लिखें ताकि हमें पता चले कि कितने लोग अल्लाह के साथ ये मुबारक सौदा करने के लिए तैयार हैं। लोग डरते हैं कि पैसे देने से कम हो जाएंगे। भाई, ये दुनिया का हिसाब है कि 10 में से 2 गए तो 8 बचे। अल्लाह का हिसाब ये है कि जब आप 10 में से 2 उसकी राह में देते हैं तो वो उन 2 को 200 बनाकर वापस लौटाता है। जिलहज के इन 10 दिनों में किया गया सदका आपके माल की ऐसी इंश्योरेंस कर देता है कि पूरा साल कोई बड़ी परेशानी आपके माल के करीब नहीं फटक सकती।
दोस्तों ये रिस्क की वो गारंटी है जो कोई बैंक या कोई कंपनी आपको नहीं दे सकती। लेकिन भाई जब हम अल्लाह से ये सौदा कर लेते हैं और सिफर होकर उसके सामने झुक जाते हैं तो फिर अगला मरहला आता है अपनी हाजतें पूरी करवाने का। अगर आपकी कोई ऐसी दुआ है जो सालों से अधूरी है या कोई ऐसी दीवार है जो आपके और आपकी मंजिल के बीच में खड़ी है, तो अब मैं आपको वो शॉर्टकट बताने वाला हूं जो हर रुकावट को गिरा देगा। अगले पॉइंट में हम बात करेंगे दुआ की कबूलियत का शॉर्टकट के बारे में। वो कौन सा रास्ता है जिससे दुआ सीधी अर्श तक पहुंचती है, चलिए देखते हैं। पॉइंट नंबर 3, दोस्तों हम में से कौन है जिसकी कोई हाजत ना हो? कोई बीमारी से शिफा चाहता है, कोई औलाद के लिए परेशान है, तो कोई कर्ज के बोझ तले दबा हुआ है। हम सब दुआएं मांगते हैं, लेकिन कभी कभी ऐसा लगता है कि जैसे हमारी दुआ ऊपर जा ही नहीं रही। अगर आप चाहते हैं कि आपकी दुआ को आसमानों पर VIP प्रोटोकॉल मिले और वो रद्द ना हो, तो जिलहज के चांद से पहले निकाला गया सदका इसका सबसे बड़ा शॉर्टकट है। सदका दरअसल आपकी दुआ का पासपोर्ट है। जब आप अल्लाह की मखलूक की ज़रूरत पूरी करते हैं तो अल्लाह को अपनी शान के खिलाफ लगता है कि वो आपकी ज़रूरत पूरी ना करे। ये वो खुफिया रास्ता है जिसे इस्तेमाल करके बड़े बड़े औलिया अल्लाह ने नामुमकिन को मुमकिन बनाया है। दोस्तों आपकी वो कौन सी मुराद है जो आप चाहते हैं कि इस जिलहज के सदक़े की बरकत से पूरी हो जाए? अभी नीचे कमेंट्स में लिखें। जब आप ये लिख रहे हैं तो अल्लाह आपके दिल की तड़प देख रहा है। लोग समझते हैं कि सिर्फ हाथ उठा लेने से काम हो जाएगा। भाई दुआ एक बीज है और सदका उस बीज के लिए पानी और खाद का काम करता है। जिलहज के इन मुबारक दिनों में ज़मीन और आसमान के दरमियान बरकतों का मेला लगा होता है। इस वक्त जब आप अपनी जेब से अल्लाह के लिए कुछ निकाल कर दुआ मांगते हैं तो वो दुआ सीधी अर्शे इलाही से जा टकराती है। ये वो वक्त है जब कुन का फैसला होना सबसे आसान होता है। लेकिन क्या आपको मालूम है कि ये सदका सिर्फ आपकी रूह और आपकी दुआओं पर असर नहीं करता, बल्कि ये आपके जिस्म और आपके दिमाग के अंदर भी मौजज़ात दिखाता है। अगली बात सुनकर आप दंग रह जाएंगे, क्योंकि अब हम बात करेंगे कि जदीद साइंस और मेडिकल रिसर्च सदका देने वालों के बारे में क्या कहती है। अगला पॉइंट है सदका के साइंसी और तिब्बी फ़वाइद। अगर आप सेहतमंद रहना चाहते हैं तो अगला हिस्सा आपके लिए किसी कीमती नुस्खे से कम नहीं है। पॉइंट नंबर 4, दोस्तों अब तक मैंने आपसे रूहानी बातें की, लेकिन अब जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो आपके होश उड़ा देगा। क्या आप जानते हैं कि जब आप जिलहज के इन 10 दिनों में खुशी से सदका निकालते हैं तो आपके जिस्म के अंदर क्या होता है? जदीद मेडिकल साइंस कहती है कि देने का अमल इंसान के दिमाग में ऐसे केमिकल्स पैदा करता है जो दुनिया की कोई महंगी दवा पैदा नहीं कर सकती। साइंसदानों ने तहकीक की है कि जब इंसान किसी की मदद करता है तो उसके खून का दबाव यानी ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो जाता है और उसका दिल पहले से ज़्यादा मजबूती से धड़कने लगता है। सदका सिर्फ पैसों का जाना नहीं है, ये आपके जिस्म से टेंशन, डिप्रेशन और उन बीमारियों का निकलना है जिसका इलाज डॉक्टर्स के पास भी नहीं है। दोस्तों आप में से कौन कौन है जो ज़हनी सुकून और अच्छी सेहत की नेमत चाहता है? अभी कमेंट्स में या सलामू यानी ए सलामती देने वाले लिखें, क्योंकि तंदुरुस्ती से बड़ी कोई दौलत नहीं है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने मरीजों का इलाज सदका से करो। आज की साइंस मानती है कि मस्बत सोच और दूसरों की भलाई करने से इंसान का इम्यून सिस्टम यानी कुव्वत मुदाफ़ियत इतना ताकतवर हो जाता है कि वो कैंसर जैसी बीमारियों से लड़ने की सलाहियत पैदा कर लेता है। जिलहज का चांद नजर आने से पहले निकाला गया सदका दरअसल आपके पूरे साल का हेल्थ कार्ड है। ये वो मेडिकल इंश्योरेंस है जिसका प्रीमियम बहुत कम है, लेकिन इसका फ़ायदा ज़िंदगी बचाने जितना बड़ा है। भाई जब जिस्म तंदुरुस्त हो और रूह को सुकून मिल जाए तो फिर इंसान की ख्वाहिश होती है कि उसके घर के अंदर भी वही सुकून और बरकत नज़र आए। हम सब चाहते हैं कि हमारे घरों से लड़ाई झगड़े ख़त्म हो और रिस्क में ऐसी बरकत हो कि देगे उबलती रहें। तो अब अगले पॉइंट में हम बात करेंगे कि ये सदका आपके घर की चार दीवारी के अंदर क्या मौजज़ात दिखाता है। अगला पॉइंट है मुसीबतों का तोड़ और घर की बरकत। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर से बलाएं दूर रहें तो अगली बात आपके लिए सुनना बहुत ज़रूरी है। पॉइंट नंबर 5, दोस्तों क्या आपको महसूस होता है कि आपके घर में सब कुछ होने के बावजूद सुकून नहीं है? या फिर ऐसा होता है कि पैसा आता तो है लेकिन बीमारियों या अचानक आने वाले नुकसानात में ज़ाया हो जाता है? जिलहज का चांद नजर आने से पहले का सदका दरअसल आपके घर के गिर्द एक नूरी बॉर्डर लगा देता है जिसे कोई मुसीबत पार नहीं कर सकती। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सदका बलाओं को टाल देता है। ज़रा सोचें, वो बला जो आपके घर का दरवाज़ा खटखटाने वाली थी, वो हादसा जो आपके किसी प्यारे के साथ होने वाला था, या वो बीमारी जो आपके बजट को हिला देने वाली थी,
آپ کا ایک چھوٹا سا صدقہ اس کے سامنے دیوار بن جاتا ہے۔ یہ آپ کے گھر کی وہ سیکیورٹی ہے جو دنیا کا کوئی کیمرہ یا گارڈ فراہم نہیں کر سکتا۔ کیا آپ اپنے گھر اور بچوں کو ہر بری نظر اور مصیبت سے محفوظ دیکھنا چاہتے ہیں؟ ابھی کامنٹس میں یا حفیظو لکھیں تاکہ اللہ آپ کے گھر کی چار دیواری کو اپنی پناہ میں لے لے۔ برکت کا مطلب یہ نہیں کہ پیسہ زیادہ ہو، بلکہ برکت یہ ہے کہ تھوڑے پیسے میں بھی آپ کے سارے کام عزت کے ساتھ ہو جائیں اور گھر میں لڑائی جھگڑے کی بجائے پیار اور محبت ہو۔ جب آپ ان مبارک دنوں میں صدقہ نکالتے ہیں تو آپ کے گھر کی ہواؤں سے وہ نحوست نکل جاتی ہے جو رزق کو روک رہی ہوتی ہے۔ یہ صدقہ آپ کے کچن کی دیگوں سے لے کر آپ کے بچوں کی تعلیم تک ہر چیز میں ایسی برکت ڈالتا ہے کہ لوگ دیکھ کر حیران رہ جائیں گے۔ لیکن بھائی، صدقہ دینے کے بھی کچھ خاص طریقے اور اسرار ہوتے ہیں۔ ایک صدقہ وہ ہے جو سب کے سامنے دیا جائے، لیکن ایک صدقہ ایسا ہے جس کی طاقت سے آسمان کے فرشتے بھی حیران رہ جاتے ہیں۔ وہ کون سا طریقہ ہے جو آپ کی اس نیکی کو 1000 گنا زیادہ پاورفل بنا دیتا ہے؟ اگلے پوائنٹ میں ہم اس خفیہ ترین طریقے کی بات کریں گے جسے بڑے بڑے اللہ والے اپنی زندگی کا سب سے بڑا راز رکھتے تھے۔ اگلا پوائنٹ ہے خفیہ صدقہ اور اس کے حیرت انگیز اثرات۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا یہ عمل اللہ کے ہاں فوراً قبول ہو تو یہ راز جاننا آپ کے لیے لازمی ہے۔ پوائنٹ نمبر 6، دوستو، صدقہ تو سب دیتے ہیں، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ وہ کون سا صدقہ ہے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ قیامت کے دن جب کوئی سایہ نہیں ہوگا تو یہ صدقہ دینے والا میرے عرش کے سائے تلے ہوگا۔ یہ وہ صدقہ ہے جسے خفیہ صدقہ کہا جاتا ہے، یعنی ایک ہاتھ سے دیں تو دوسرے ہاتھ کو بھی خبر نہ ہو۔ ذی الحج کا چاند نظر آنے سے پہلے اگر آپ کسی کی مدد اس طرح کریں کہ نہ لینے والے کو ندامت ہو اور نہ زمانے کو پتہ چلے تو یقین مانے آپ نے اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کر دیا۔ خفیہ صدقہ آپ کے گناہوں کو ایسے مٹاتا ہے جیسے پانی آگ کو بجھاتا ہے۔ کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا نام ان لوگوں میں شامل ہو جن سے اللہ راضی ہو گیا؟ ابھی کامنٹس میں یا ستارو لکھیں تاکہ اللہ ہمارے گناہوں پر پردہ ڈالے اور ہماری نیکیوں کو قبول فرمائے۔ خفیہ صدقے کی سب سے بڑی طاقت یہ ہے کہ یہ نفس کو مار دیتا ہے۔ جب آپ کسی کو دکھانے کے لیے نہیں بلکہ صرف اپنے رب کے لیے نکالتے ہیں تو کائنات کی تمام طاقتیں آپ کی مدد کے لیے کھڑی ہو جاتی ہیں۔ یہ وہ نیکی ہے جو آپ کی زندگی کے ناممکن کاموں کو چپکے سے ممکن بنا دیتی ہے۔ آپ کو پتہ بھی نہیں چلتا اور آپ کی بڑی سے بڑی مشکل حل ہو جاتی ہے۔ لیکن بھائی، آج کا دور بدل چکا ہے۔ اب ہم صرف گلی محلے تک محدود نہیں رہے، بلکہ ہمارے ہاتھ میں موجود یہ موبائل فون بھی نیکی کا ایک بہت بڑا ذریعہ بن چکا ہے۔ ہم اس ڈیجیٹل دور میں گھر بیٹھے ایسا صدقہ کیسے کر سکتے ہیں جو قیامت تک ہمارے لیے نیکی بن کر لکھا جاتا رہے؟ اگلے پوائنٹ میں ہم بات کریں گے ڈیجیٹل دور کا صدقہ کے بارے میں۔ اگر آپ سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں تو اگلی بات آپ کی زندگی بدل دے گی۔ پوائنٹ نمبر 7، دوستو، ہم ایک ایسے دور میں جی رہے ہیں جہاں ہمارا زیادہ تر وقت موبائل فونز کی اسکرین پر گزرتا ہے۔ لیکن کیا آپ نے کبھی سوچا کہ یہ موبائل آپ کو جہنم میں بھی لے جا سکتا ہے اور یہی موبائل آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن کر جنت کا راستہ بھی ہموار کر سکتا ہے؟ ڈیجیٹل دور کا صدقہ یہ ہے کہ آپ اپنے موبائل کا استعمال کر کے کسی کی زندگی میں آسانی پیدا کریں۔ اگر آپ کے پاس کوئی ہنر ہے، کوئی اچھا علم ہے یا دین کی کوئی ایسی بات ہے جو کسی دکھی انسان کا بوجھ ہلکا کر سکتی ہے تو اسے دوسروں تک پہنچانا آج کے دور کا سب سے بڑا صدقہ ہے۔ دوستو، آپ میں سے کتنے لوگ وعدہ کرتے ہیں کہ وہ اپنے موبائل کو صرف فضول کاموں کے لیے نہیں بلکہ نیکی پھیلانے کے لیے استعمال کریں گے؟ ابھی کامنٹس میں یا علیمو لکھیں تاکہ اللہ ہمیں صحیح علم پھیلانے کی توفیق دے۔ دوستو، پیسوں کا صدقہ ایک بار کام آتا ہے، لیکن علم اور اچھی بات کا صدقہ نسلوں تک چلتا ہے۔ آپ کی شیئر کی ہوئی ایک چھوٹی سی دعا یا ایک اچھی نصیحت اگر کسی ایک بندے کی زندگی بدل دے تو جب تک وہ بندہ نیکی کرتا رہے گا اس کا اجر آپ کے کھاتے میں لکھا جاتا رہے گا، چاہے آپ اس دنیا سے ہی کیوں نہ چلے جائیں۔ یہ وہ انویسٹمنٹ ہے جس کا منافع کبھی ختم نہیں ہوتا۔ لیکن بھائی، نیکی کی شروعات ہمیشہ اپنے گھر سے ہوتی ہے۔ ہم باہر تو بہت نیک بنتے ہیں، لیکن کیا ہم نے اپنے بچوں اور اپنی فیملی کو اس برکت والے عمل میں شامل کیا ہے؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی وفات کے بعد آپ کے بچے آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے تو اگلی بات آپ کے لیے سننا بہت ضروری ہے۔ اگلا پوائنٹ ہے گھر والوں اور بچوں کو شامل کرنا۔ ہم دیکھیں گے کہ کیسے ایک چھوٹا سا خاندانی عمل آپ کے گھر کی تقدیر بدل سکتا ہے۔ پوائنٹ نمبر 8، میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، ہم سب دن رات محنت کیوں کرتے ہیں؟ صرف اس لیے کہ ہمارے بچے ایک اچھی زندگی گزار سکیں۔ لیکن کیا آپ کو معلوم ہے کہ ان کی زندگی کو محفوظ بنانے کا سب سے بڑا طریقہ بینک بیلنس نہیں بلکہ ان کے ہاتھ سے کروایا گیا صدقہ ہے؟
ذی‌الحج کا چاند نظر آنے سے پہلے جب آپ اپنے بچوں کو اپنے پاس بٹھاتے ہیں اور انہیں اپنے ہاتھ سے اللہ کی راہ میں کچھ دینا سکھاتے ہیں تو آپ صرف پیسہ نہیں دے رہے ہوتے بلکہ آپ ان کے مستقبل کی حفاظت کی بنیاد رکھ رہے ہوتے ہیں۔ جب ایک چھوٹا بچہ اپنے ننھے ہاتھوں سے کسی غریب کی مدد کرتا ہے تو عرش والا اسے دیکھ کر مسکراتا ہے اور اس بچے کی زندگی سے آنے والی بڑی بڑی بلائیں ٹال دیتا ہے۔ آج اس ویڈیو کے نیچے وہ تمام لوگ اپنے بچوں کا نام یا ان کی تعداد لکھیں جو یہ عہد کرتے ہیں کہ وہ اس ذی‌الحج میں اپنے بچوں سے خود صدقہ کروائیں گے۔ نیچے کامنٹس میں اپنے پیاروں کے لیے یا رب العالمین لکھیں تاکہ اللہ ہماری نسلوں کو نیکی کی راہ پر چلائے۔ یاد رکھیں جب آپ اپنے گھر میں صدقہ کی روایت ڈالتے ہیں تو آپ ایک ایسی نیک نسل تیار کر رہے ہوتے ہیں جو آپ کے دنیا سے جانے کے بعد بھی آپ کے لیے دعا کرے گی۔ مشترکہ خاندان میں رہنے کا اصل مزہ تب ہے جب پورا گھر مل کر نیکی کے اس کام میں مقابلہ کرے۔ جب گھر کے بڑے اور چھوٹے سب مل کر چاند نظر آنے سے پہلے یہ نیت کریں گے تو اس گھر میں کبھی رزق کی تنگی نہیں آئے گی اور نہ ہی کبھی سکون برباد ہوگا۔ لیکن اب سب سے اہم سوال یہ ہے کہ بھائی ہمیں کرنا کیا ہے؟ وہ کون سا عملی طریقہ ہے جو ایک عام سادہ اور غریب بندہ بھی کر سکتا ہے؟ میں نے ویڈیو کے شروع میں وعدہ کیا تھا کہ میں آپ کو وہ آسان حل بتاؤں گا جو ہر ان پڑھ اور غریب بندے کی پہنچ میں ہے۔ تو اب وقت آ گیا ہے اس ویڈیو کے آخری اور سب سے اہم حصے کا، یعنی روزانہ کا مخصوص عملی طریقہ اور آسان حل۔ اگر آپ نے اب تک کی پوری ویڈیو دیکھی ہے تو اب وہ وقت ہے جب آپ نے اس پر عمل شروع کرنا ہے۔ چلیے دیکھتے ہیں کہ کل صبح سے آپ نے کرنا کیا ہے۔ پوائنٹ نمبر 9۔ دوستو، اب تک آپ نے جانا کہ ذی‌الحج کے یہ 10 دن آپ کی زندگی کے لیے کتنے اہم ہیں، لیکن اب سوال یہ ہے کہ ہمیں کرنا کیا ہے۔ میں آپ کو ایک ایسا سادہ اور الٹرا لیول کا طریقہ بتانے والا ہوں جسے ایک غریب سے غریب بندہ بھی کر سکتا ہے اور وہ امیر سے زیادہ اجر پا سکتا ہے۔ دوستو، آج ہی اپنے گھر میں ایک ڈبہ یا صدقہ باکس بنا لیں، چاہے وہ ایک سادہ سا گتا ہی کیوں نہ ہو۔ ذی‌الحج کا چاند نظر آنے سے پہلے اس کی نیت کریں اور چاند نظر آنے کے بعد سے ہر صبح چاہے وہ 10 روپے ہوں، 50 روپے ہوں یا صرف 1 روپیہ اپنے ہاتھ سے اس میں ڈالیں۔ یہ عمل روزانہ کرنا ہے۔ کیونکہ روزانہ کا تھوڑا سا عمل اس عمل سے بہتر ہے جو ایک بار کر کے چھوڑ دیا جائے۔ دوستو، آپ میں سے کون کون آج سے یہ صدقہ باکس والا عمل شروع کرنے کے لیے تیار ہے؟ ابھی کامنٹس میں میں تیار ہوں لکھیں تاکہ آپ کی نیت ابھی سے درج ہو جائے۔ دوستو یاد رکھیں، اللہ آپ کے پیسوں کو نہیں، آپ کی نیت کو دیکھتا ہے۔ اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں تو کسی کو مسکرا کر دیکھ لینا، کسی کے راستے سے پتھر ہٹا دینا یا کسی پریشان حال کو تسلی کے 2 بول بول دینا بھی صدقہ ہے۔ مقصد صرف یہ ہے کہ ان 10 دنوں میں آپ کا ہاتھ دینے والا بن جائے۔ جب آپ روزانہ یہ عمل کریں گے تو آپ کی روح کو وہ طاقت ملے گی جو آپ کو بڑے بڑے پہاڑوں جیسے مسائل سے لڑنے کے قابل بنا دے گی۔ بھائیوں اور بہنوں، یہ چند منٹ کی ویڈیو آپ کی زندگی کا رخ بدل سکتی ہے۔ اگر آپ نے ان باتوں پر عمل کیا، اس ذی‌الحج کو اپنی زندگی کی سب سے بہترین ذی‌الحج بنائیں، خود بھی عمل کریں اور اس پیغام کو اپنے پیاروں تک بھی پہنچائیں، کیونکہ کسی کو نیکی کی طرف بلانا بھی صدقہ جاریہ ہے۔ اللہ تعالی ہمیں ان مبارک دنوں کی برکتیں سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین، اللہم آمین۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش اور آباد رکھے، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک اور نئی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی، اپنے بھائی کو بھی اپنی خصوصی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔